बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बिन्त हवा चैनल में खुश आमदीद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। हज़रत बहलूल फरमाते हैं कि मैं एक मरतबा बसरा की एक सड़क पर जा रहा था। रास्ते में चंद लड़के अखरोट और बादाम से खेल रहे थे और एक लड़का इनके पास खड़ा रो रहा था। मुझे ख्याल हुआ कि इस लड़के के पास बादाम और अखरोट नहीं है, इनकी वजह से रो रहा है। मैंने इसको कहा, बेटा तुझे मैं अखरोट और बादाम खरीद दूंगा, तो भी इनसे खेलना। इसने मेरी तरफ निगाह उठाकर कहा, अरे बेवकूफ, क्या हम खेल के वास्ते पैदा हुए हैं? मैंने पूछा, फिर किस काम के वास्ते? कहने लगा, इल्म हासिल करने के वास्ते और इबादत करने के वास्ते। मैंने कहा, अल्लाह आपकी उम्र में बरकत करे, तूने ये बात कहाँ से मालूम की? कहने लगा, अल्लाह ताला का इरशाद है, क्या तुम्हारा ये गुमान है कि हमने तुमको यूं ही बेकार पैदा किया है और हमारे पास नहीं लौटाए जाओगे? मैंने कहा, बेटा तू बड़ा हकीम मालूम होता है, मुझे कुछ नसीहत कर। इसने 4 शेर पढ़े जिनका तर्जमा ये है कि मैं देख रहा हूं कि दुनिया हर वक्त चला जाओ में है। आज ये गया, कल वो गया। दुनिया हर वक्त चलने के लिए दामन उठाए कदम और पिंडली पर दौड़ने के लिए तैयार रहती है। बस ना तो दुनिया किसी जिंदगी के लिए बाकी रहती है, ना कोई जिंदा दुनिया के लिए बाकी रहता है। ऐसा मालूम होता है कि मौत और हवा व 2 घोड़े हैं जो तेजी से आदमी की तरफ दौड़े चले आ रहे हैं। बस और बेवकूफ जो दुनिया के साथ धोखे में पड़ा हुआ है, जरा गौर कर और दुनिया से अपने लिए कोई आखिरत में काम आने वाली एतमाद की चीज ले ले। ये शेर पढ़कर इस लड़के ने आसमान की तरफ मुंह किया और दोनों हाथ उठाए और आंसू की लड़ी इसके रुखसारों पर जारी थी। और ये 2 शेर पढ़े जिनका तर्जमा ये है, ऐ वो पाक ज़ात कि इसी की तरफ आजिज़ी की जाती है और इसी पर एतमाद किया जाता है। ऐ वो पाक ज़ात कि जब इससे कोई उम्मीद बांध ले तो वो नामुराद नहीं हो सकता, इसकी उम्मीद जरूर पूरी होती है। ये शेर पढ़कर वो बेहोश होकर गिर गया। मैंने जल्दी से इसका सर उठाकर अपनी गोद में रख लिया और अपनी आस्तीन से इसके मुंह पर जो मट्टी वगैरह लग गई थी पोंछने लगा। जब इसको होश आया तो मैंने कहा, अभी से तुम्हें इतना खौफ क्यों हो गया? अभी तो तुम बच्चे हो, अभी तुम्हारे नामा एमाल में कोई गुनाह भी ना लिखा जाएगा। कहने लगा, बहलूल हट जाओ। मैंने अपनी वालिदा को हमेशा देखा, जब वो आग जलाना शुरू करती है तो पहले छोटी छोटी लकड़ियां ही चूल्हे में रखती है, इसके बाद बड़ी लकड़ियां रखती हैं। मुझे ये डर है कि कहीं जहन्नम की आग में छोटी लकड़ियों की जगह मैं ना रख दिया जाऊं। मैंने कहा, साहबजादे बड़े हकीम मालूम होते हो, मुझे कोई मुख्तसर सी नसीहत करो। इसने इस पर 14 शेर पढ़े जिनका तर्जमा ये है, मैं गफलत में पड़ा रहा और मौत को हाँकने वाला मेरे पीछे पीछे मौत को हाँक के चले आ रहा है। अगर मैं आज ना गया तो कल जरूर जाऊंगा। मैंने अपने बदन को अच्छे अच्छे और नरम लिबास से आरास्ता किया, हालांकि मेरे बदन के लिए कब्र में जाकर गलने और सड़ने के अलावा चारा कार नहीं। वो मंजर इस वक्त गोया मेरे सामने है, जबकि मैं कब्र में बसीदा पड़ा हुआ हूं। मेरे ऊपर मट्टी का ढेर होगा और नीचे कब्र का घड़ा होगा और मेरा ये हुस्न और जमाल सारा का सारा जाता रहेगा और बिल्कुल मिट जाएगा, हत्ता कि मेरी हड्डियों पर ना गोश्त रहेगा ना खाल रहेगी। मैं देख रहा हूं कि उम्र तो खत्म होती जा रही है और आरजुएं हैं कि पूरी नहीं होती। बड़ा तवील सफर सामने है और तोशा जरा सा भी साथ नहीं। और मैंने खुल्लम खुला गुनाहों के साथ अपने निगहबान और मुहाफिज का मुकाबला किया और बड़ी बुरी हैं जो
اب واپس بھی نہیں ہو سکتی، یعنی جو گناہ کر چکا ہوں وہ بغیر کیا نہیں ہو سکتا۔ اور میں نے لوگوں سے چھپانے کے لیے پردے ڈالے کہ میرا عیب کسی پر ظاہر نہ ہو، لیکن میرے جتنے مخفی گناہ ہیں وہ کل کو اس مالک کے سامنے ظاہر ہوں گے، اس کی پیشی میں پیش ہوں گے۔ اس میں شک نہیں کہ مجھے اس کا خوف ضرور تھا، لیکن میں اس کے غیت علم پر بھروسہ کرتا رہا، جس کی وجہ سے جرت ہوتی رہی، اور اس پر اعتماد کرتا رہا کہ وہ بڑا غفور ہے، اس کے سوا کون معافی دے سکتا ہے۔ بے شک تمام تعریفیں اسی پاک ذات کے لیے ہیں۔ اگر موت کے اور مرنے کے بعد گلنے اور سڑنے کے سوا کوئی اور دوسری آفت نہ بھی ہوتی، اور میرے رب کی طرف سے جنت کا وعدہ اور دوزخ کی دھمکی نہ بھی ہوتی، تب بھی مرنے اور سڑنے ہی میں اس بات پر کافی تنبیہ موجود تھی کہ لہو واجب سے احتراز کیا جاتا، لیکن کیا کریں کہ ہماری عقل زائل ہو گئی، کسی بات سے عبرت حاصل نہیں ہوتی، بس اب اس کے سوا کوئی چارہ نہیں۔ کاش گناہوں کو بخشنے والا میری مغفرت کر دے۔ جب کسی غلام سے کوئی لغزش ہوتی ہے تو آقا ہی اس کو معاف کرتا ہے۔ بے شک میں بدترین بندہ ہوں جس نے اپنے مولا کے عہد میں خیانت کی، اور نالائق غلام ایسے ہی ہوتے ہیں کہ ان کو کوئی قول و قرار معتبر نہیں ہوتا۔ میرے آقا، جب تیری آگ میرے بدن کو جلائے تو میرا کیا حال بنے گا، جبکہ سخت سے سخت پتھر بھی اس آگ کو برداشت نہیں کر سکتے۔ میں موت کے وقت بھی تنہا رہ جاؤں گا، قبر میں بھی اکیلا ہی جاؤں گا، قبر سے بھی اکیلا ہی اٹھوں گا، کسی جگہ بھی میرا کوئی معین و مددگار نہ ہوگا۔ بس ہے وہ پاک ذات جو خود اکیلی ہے، واحد لا شریک ہے، ایسے شخص پر رحم کر جو بالکل تنہا ہے۔ بہلول کہتے ہیں کہ اس کے یہ اشعار سن کر مجھ پر ایسا اثر ہوا کہ میں غش کھا کر گر گیا۔ بڑی دیر بعد جب مجھے ہوش آیا تو وہ لڑکا جا چکا تھا۔ میں نے ان بچوں سے دریافت کیا کہ یہ بچہ کون تھا۔ وہ کہنے لگے، تو اس کو نہیں جانتا؟ یہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد میں ہے۔ میں نے کہا، مجھے خود ہی حیرت ہو رہی تھی کہ یہ پھل کس درخت کا ہے۔ واقعی یہ پھل اسی درخت کا ہو سکتا تھا۔ اللہ ہمیں اس خاندان کی برکتیں عنایت فرمائیں۔ بے شک یہ واقعہ ایک ایک نصیحت میرے اور آپ کے لیے مشعل راہ ہے، چنانچہ ان قیمتی نصیحتوں کو ہمیں اپنی زندگی کا حصہ بنا لینا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو پسند آئی ہو تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اسے اپنے چاہنے والوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔